अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे और खैर वाफियत से होंगे। तो आज की स्टोरी मुझे एक अदनान नामी शख्स जो कि एक ट्रक ड्राइवर हैं जिन्होंने अपने साथ होने वाले एक सच्चे वाक़ये के बारे में बयान किया है। क्या है इनकी स्टोरी, इनकी ज़ुबानी सुनते हैं। उससे पहले आप सभी से गुजारिश है, आप आयत उसे पढ़कर अपने ऊपर दम कर लें कि सुना है जब इन ताल्लुकात का जिक्र आता है तो ये अपनी बातें सुनने के लिए बहुत ही शौक से करीब आ जाती हैं। तो स्टोरी शुरू करते हैं अदनान भाई की ज़ुबान। अस्सलाम वालेकुम असद भाई, मेरा नाम अदनान है और मैं एक ट्रक ड्राइवर हूँ। आपको पता है कि हम ट्रक ड्राइवर का रूट बहुत ही लंबा होता है और कई कई दिन का भी होता है, क्योंकि हमें गाड़ी को लोड करके एक जगह से दूसरी जगह पर जाना पड़ता है। अल्लाह पाक की मखलूक़ात पर मेरा ईमान था, लेकिन मैंने कभी भी इस वाक़ये के बारे में सोचा नहीं था जो कि मेरे साथ हुआ। कुछ यूँ हुआ कि ऐसा था मुझे और मेरे साथ जो मेरा हेल्पर था, हमें कहीं दूर गाड़ी को लोड करके लेके जाना था। मेरे साथ भाई गाड़ी लोड की और निकल पड़े। हमने जिस जगह से होकर जाना था वो रास्ता बहुत ही सुनसान था। मैं स्टोरी लंबी नहीं करूँगा इसलिए, और रास्ता बहुत खतरनाक था। रास्ता बहुत ही सुनसान और वीरान था। वहाँ पर पहला रूट था तो हमें जाना ही था, लेकिन हमेशा हमारे साथ जो कि मेरे ट्रक ड्राइवर दोस्त थे उन्होंने बताया कि रास्ता बहुत ही सुनसान है, इधर रात के टाइम सोच समझ कर ही जाना। तो भाई उनकी बात इग्नोर किया और हमने सफ़र को शुरू कर दिया। हमने गाड़ी को असर की नमाज के बाद लोड किया और शाम होने से पहले निकल गए। हम चलते चलते शाम हो गई, देखते ही देखते रात हो गई, पता ही नहीं चला। तकरीबन 9:30 पर हम उस रास्ते पर पहुंच गए और हमने उस रास्ते का मोड़ ले लिया। जैसे ही हमने उस रास्ते पर चलना शुरू किया, रास्ता बिल्कुल खाली था, ना कोई गाड़ी और ना ही दूर दूर तक ना कोई बंदा और ना ही बंदे की ज़ात। मैंने अपने हेल्पर की तरफ देखा और हेल्पर ने मुझे आंख के इशारे से समझाया कि उस्ताद कुछ नहीं होता, अल्लाह हमारे साथ है। उसने मुझे तसल्ली दी और हम चलते गए। तकरीबन 1 घंटे तक हमारी गाड़ी चलती रही उस रोड पर, लेकिन कोई भी उस रास्ते से जा रहा था और ना ही उस रास्ते से कोई आ रहा था। बहुत अजीब था सीन था। अब असद भाई हमारे साथ जो हुआ वो आपको क्या ही बता। ना असद भाई हमें यूँ लगा कि सामने से कोई चलता हुआ जा रहा है, तो हमने देखा तो वो बहुत ही अजीब था, ना ही इंसान था और ना ही जानवर लग रहा था, और वो चल भी बहुत अजीब तरीके से रहा था। तो मेरे हेल्पर ने कहा उस्ताद जी जो भी है आप गाड़ी ना रोकना, ठीक है। मैंने कहा ठीक है, तो हम चलते गए। जैसे ही वो हमारे करीब आता गया, हमें हमारा डर और बढ़ता गया। हाँ, क्योंकि ऐसी जगह पे इंसान का होना और नामुमकिन था। तो हम जैसे ही करीब गए तो मेरे हेल्पर ने देखा कि वो बिल्कुल रोड के आगे आ गया है, और देखते ही देखते वो हमारी गाड़ी के बिल्कुल आगे आ गया। और जैसे ही हमने गाड़ी रोकने की कोशिश की और वो गाड़ी के नीचे आ गई, मेरा हेल्पर डर गया और मेरे हेल्पर ने जल्दी जल्दी पीछे साइड पर जो लेफ्ट साइड पे जो शीशा होता है उधर से देखा, लेकिन वहाँ पे कोई भी नहीं था। पीछे देखने पर सारा अंधेरा नज़र आ रहा था। तो हमने जल्दी-जल्दी गाड़ी रोकी और मेरा हेल्पर उतरा, तो उसने पीछे जाकर देखा तो कहता साहब पीछे कुछ भी नहीं है। उसने देखा कि पीछे कुछ नहीं है, ना ही टायर पे कुछ लगा है। तो हम सोच में पड़ गए कि आखिर वो क्या था और हमारी गाड़ी के आगे क्यों आया? असद भाई जैसे ही मेरे हेल्पर ने मुझे आकर बताया कि उस्ताद पीछे कुछ भी नहीं है और गाड़ी से भी आगे कोई नुकसान नहीं हुआ है और ना ही पीछे तक कोई बंदा नज़र आ रहा है जो कि टकराया। असद भाई जैसे उसने ये बताया, मेरी साँस रुक गई कि अभी कोई चीज़ हमारी गाड़ी के आगे आई है और अभी वो गायब हो गई। खैर हमने आयतुल कुर्सी पढ़ी और अल्लाह का नाम लिया और गाड़ी चलाना दोबारा शुरू कर दिया। तो जैसे असद भाई हम गाड़ी अभी 2 मिनट भी चली थी कि पीछे से कैबिन से एक आवाज़ आई, टक टक की। आती गई जो कि मुसलसल कोई 2 मिनट चली। हम डर गए। हमने गाड़ी रोकी और हमने देखा कि ये कौन है जो कि गाड़ी बजा रहा है पीछे से। जैसे ही हमने गाड़ी रोकी, असद भाई आवाज़ बंद हो गई। हम रुके, हमने पीछे जाकर देखा कि कौन है, शायद कुछ और हो जो कि चोरी करने आया हो या कुछ और हो। लेकिन असद भाई वहाँ कोई नहीं था। हमने जब पीछे जाकर देखा, हम सोच में पड़ गए कि ये कौन है। हमने फिर चढ़े। हम जब हम गाड़ी चला रहे थे दोबारा, तो अदनान असद भाई पीछे से आवाज़ आई जो कि पहले से बहुत उसकी शिद्दत ज़्यादा थी। वो इतनी ऊँची थी कि हमें कानों पर हाथ रखने पड़ गए। हमने कहा ये कौन है जो कि गाड़ी को पीछे से बजा रहा है। हम रुक गए और हमने फिर से जाकर दरवाज़ा खोल कर चेक किया कि शायद कोई चोर हो अंदर, चोरी करने आया हो।
لیکن بھائی وہاں کوئی نہیں تھا. ہم بہت ہی خوف میں آ گئے. یہ کون ہے جو بار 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 جا رہا ہے مجھے کیبن. اسد بھائی اس ٹائم میری جان نکل گئی. میں نے کہا پہلے یہ واقعہ میرے ساتھ کبھی نہیں ہوا, وہی اب ہو رہا, کیوں ہو رہا ہے. اسد بھائی میں نے سوچا پہلے وہ انسان نہ ہی جانور, یہ وہ پہلے گاڑی کے نیچے آیا اور نہ ہی اس کا کوئی نشان تھا, اور جب بھی کیبن کا بجنا اسد بھائی میں سوچ میں پڑ گیا, اور میرے ذہن میں یہ بات بہت چل رہی تھی. اس ٹائم ہم دونوں نیچے تھے گاڑی سے, تو جو میرا ہیلپر ہے اس نے نیچے کہا ساتھ میں گاڑی کے نیچے دیکھتا ہوں, شاید کوئی ہو جو گاڑی کے نیچے چھپ گیا ہو. تو جیسے ہی وہ گاڑی کے نیچے دیکھتا ہے تو اسے ایک عجیب سا سایہ نظر آتا ہے جو کہ گاڑی کی پرلی طرف کھڑا ہوتا ہے, اور صرف اس کا پاؤں کی جانب ہوتا ہے. پاؤں دیکھتا ہے تو بہت ہی گھبرا جاتا ہے, اور وہ جلدی لوٹتا ہے اور مجھے کہتا ہے تان بھائی گاڑی کی دوسری طرف کوئی ہے, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کوئی وہاں پہ کھڑا ہے. جیسے ہی ہم دوسری طرف جاتے ہیں دوڑ کر تو وہاں پہ کوئی نہیں ہوتا, حتیٰ کہ وہاں پر کوئی انسان نہ کوئی جانور کوئی بھی نہیں ہوتا. وہ کہتا ہے تان بھائی میں نے ابھی کوئی دیکھا ہے, اور میں جھوٹ نہیں بول رہا, یہ بات میں یقین کر لیتا ہوں کہ ہاں اس نے ضرور کچھ دیکھا ہوگا, ورنہ اس کو جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے. تو میں نے اس کو تسلی دی کہ کچھ نہیں ہوتا, ہمارے ساتھ اللہ ہے, ہمارے ساتھ ہمارا خدا ہے. مجھے یقین ہو گیا تھا کہ یہ کچھ نہ کچھ تو ہو رہا ہے ہمارے ساتھ, جو کہ انیکسپیکٹڈ تھا. تو میں نے اپنے ہیلپر کو تسلی دی اور ہم نے کہا ہم فوراً یہاں سے نکلتے ہیں. اسد بھائی اب یقین کریں, ہم جیسے گاڑی کے روڈ کے کچھ ہی قریب پہنچے ہیں, رائٹ ہینڈ جو ڈرائیور سیٹ تھی وہاں پہ کوئی بیٹھا ہے, اور جو رائٹ والا شیشہ تھا وہاں سے ہمیں گھوم کر دیکھ رہا. اس کی آنکھیں چمک رہی تھی اور اس کا جسم پورا کالا تھا, اس نے کوئی کالا سا لباس پہنا ہوا تھا. ہم ڈر گئے اور ہم نے کہا کون ہے وہاں, کیا چاہتے ہو تم. تو اسد بھائی اسد بھائی ہم نے اس سے کوئی 5-6 دفعہ پوچھ لیا لیکن کوئی جواب نہ آیا. وہ مسلسل ہمیں گھور رہا تھا اور شیشے سے بالکل صاف نظر آ رہا تھا کہ کوئی نہ کوئی تو ہے جو وہاں بیٹھا ہے. اور ہمیں یقین تھا کہ یہ انسان نہیں ہو سکتا, کیونکہ جیسے اس نے لباس اوڑھا ہوا تھا اس سے بالکل بھی نہیں لگتا تھا کہ یہ انسان ہوگا, اور اس کی آنکھیں چمک رہی تھیں. اسد بھائی میں نے 7ویں بار اس سے پوچھا کہ کون ہے وہاں اور کیا چاہتے ہو تم, کیوں آئے یہاں. اس نے بھاری سی آواز میں جواب دیا. اسد بھائی آپ یقین کریں وہ اتنی خوفناک آواز تھی, اتنی بھاری آواز تھی کہ مجھے سن کر ہی میری ٹانگیں کانپ گئی, اور مجھے شعور ہو گیا کہ یہ ایک اسپرٹ ہے, یہ کوئی نہ کوئی جنات ضرور ہے. عدنان جو ہے ہم نے سے کہا کہ ہمیں معاف کر دو, اگر ہم نے کوئی نقصان کیا ہے یا ہم سے کوئی انجانے میں کوئی نقصان ہو گیا ہے آپ کا تو ہمیں معاف کر دیں, ہم ایسا بالکل بھی نہیں چاہتے تھے. آپ بھی اللہ کی مخلوق ہیں اور ہم بھی اللہ کی مخلوق ہیں, ہمیں جانے دیں, ہم دوبارہ یہاں کبھی نہیں آئیں گے. اصل بھائی میرے ہیلپر اور میں بالکل سن ہو گئے, ہماری ٹانگیں ایسے جیسے سن پڑ گئی ہوں, اور ہم سے ایک قدم بھی گیٹ کی طرف بڑھایا نہیں جا رہا تھا. اور اچانک ہی وہ چیز وہاں سے غائب ہو گئی. جیسے ہی وہ غائب ہوئی میرا ہیلپر ہوش ہو گیا. میں نے اپنے ہیلپر کو ہوش میں ملانے کی بہت کوشش کی, تقریباً 10 منٹ بعد اس کو ہوش آیا اور میں نے اسے کہا کہ اس کا نام سائم تھا. تو میں نے اسے کہا سائم سب ٹھیک ہے, چلاؤ بیٹھو گاڑی میں. وہ جو تھا جو بھی تھا وہ چلا گیا ہے. تو ہم جیسے ہی گاڑی میں آ کر بیٹھے ہیں تو شیشے پر عجیب سے فون کی طرح تھا, جیسے فون سے کسی نے لکھا ہو. اس پہ شیشے پہ لکھا ہوا تھا کہ تم نے مجھے اپنی گاڑی کے نیچے دے دیا تھا, جس کی وجہ سے میں نے تم سے بدلہ لینا چاہا تھا, لیکن تم نے معافی مانگ لی, اس لیے میں تمہیں چھوڑ رہا ہوں. اصل بھائی تو وہ دیکھ کر ہمیں عجیب سا لگا اور ہم نے آیت الکرسی کا پھر کرنا شروع کر دیا. ہم نے آیت الکرسی پڑھی اور دونوں بیٹھے اور ہم نے گاڑی اسٹارٹ کر چلنے شروع ہو گئے. دیکھتے ہی دیکھتے ہم اپنی منزل پر پہنچ گئے, اور دوبارہ وفاقی کے بعد میں نے 1 ہفتے چھٹی کر لی. ایک ہفتہ میں گاڑی پر نہیں گیا. اسد بھائی یہ تھی میری ایک اسٹوری, تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ اپنے چینل پر یہ اسٹوری ضرور چلائیں گے. اللہ حافظ. امید کرتا ہوں کہ آپ کو سب کو یہ اسٹوری اچھی لگی ہوگی, اور اگر اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ہمارے ویڈیو کو لائک کر دیں.